अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम हफीज़ हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। आज मैं बात करने जा रहा हूँ कि नशे के मरीज़ जो हैं जब इलाज गाह से वापस जाते हैं घर में दोबारा, तो वो जो है दोबारा नशे की तरफ क्यों माइल हो जाते हैं, क्यों दोबारा से नशा करना शुरू कर देते हैं। जब जो है पेशेंट जो है नशे का इलाज करवा कर दोबारा जो है अपने घर जाता है, तो एक तो फैमिली का मिसकॉन्सेप्ट ये होता है कि इलाज का प्रोसीजर जो है वो कंप्लीट हो गया है, हमारा जो पेशेंट है अब दोबारा नशे के पास नहीं जा सकता, वो ठीक हो गया है, अब जो है उसे मज़ीद इलाज की ज़रूरत नहीं है। और पेशेंट भी ये समझता है कि मैं जो हूँ उस इलाज गाह से बाहर आ गया हूँ, तो अब मैं जो हूँ एक आज़ाद पंछी हूँ, अब मैं जो हूँ हर चीज़ का खुलकर मुकाबला कर सकता हूँ, लेकिन वो जो है कर नहीं पाता। कुछ ऐसी फैमिली प्रॉब्लम्स आ जाती हैं जिन्हें वो जो है फेस नहीं कर पाता, या फिर नशे की हालत में उससे जो है कुछ ऐसे नुकसानात हुए होते हैं जिनका अजाला करने की जो है उसके अंदर हिम्मत नहीं होती। इसी वजह से वो जो है दोबारा नशा करना शुरू कर देता है और इन्हीं कुछ वजूहात की बेस पे वो जो है दोबारा से जो है एक नशे वाली ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर हो जाता है। हालांकि इलाज का जो है पेशेंट के लिए जो है वो पहला प्रोसीजर है नशे के इलाज के लिए, और दूसरा प्रोसीजर उनका ये होता है कि वो बाहर जाकर वो सिखाए गए जो स्किल्स होते हैं, जो रिहेबिलिटेशन सेंटर के अंदर इलाज गाह के अंदर जो है पेशेंट को सिखाए जाते हैं, उनके ऊपर वो कैसे इम्प्लीमेंटेशन करता है। लेकिन वो जो शख्स है वो भी ये चीज़ भूल जाता है कि मैंने जो है कोई चीज़ें जो है सीखी हैं रिहेबिलिटेशन सेंटर के अंदर, और जो चीज़ें रिहेबिलिटेशन सेंटर के अंदर सिखाई गई हैं उनके ऊपर वो अमल नहीं कर पाता। और फैमिली भी ये समझती है कि इसने जो है अब सारा कुछ सीख लिया है, ये कोई बच्चा नहीं है, ये बड़ा हो गया है, तो इसे जो है अब खुद समझ जाना चाहिए। तो फैमिली वाले भी इसी मिसकॉन्सेप्ट की वजह से, और वो जो शख्स है वो भी जो है इसी मिसकॉन्सेप्ट की वजह से जो है दोबारा नशे की तरफ चले जाता है, क्योंकि उसने जो चीज़ें सीखी होती हैं उनका इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर पाता, वो जो है सही तरह उनको यूटिलाइज नहीं कर पाता। रिहेबिलिटेशन सेंटर के अंदर उसने सीखा होता है कि अग्रेशन को कैसे कंट्रोल करना है, लेकिन जब वो आज़ाद पंछी होता है और बाहर कोई एक ऐसा ट्रिगर मिल जाता है जिसकी वजह से वो फ़ौरन गुस्से में आ जाता है, वो जो है सिखाए गए तरीक़ेकार के ऊपर अमल नहीं कर पाता, अपने गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पाता, फैमिली वाले सही से गाइड नहीं कर पाते, और वो जो है नशे की तरफ चले जाता है। क्योंकि गुस्से में किए गए इन लोगों के जो फ़ैसले होते हैं ना, वो हमेशा यही होते हैं कि ठीक है मैं नशा करना बेहतर समझूंगा, प्रॉब्लम का हल ढूंढने के लिए बजाय इसके वो प्रॉब्लम का हल ढूंढे वो नशे को तरजीह देते हैं। उनको सिखाया जाता है कि आपने अपनी ज़िंदगी में जो है जिन जिन वजूहात की बेस पे नशा करते हैं उन्हें फाइंड आउट करें, लिस्ट बनाएं और उनसे बचने की कोशिश करें। लेकिन वो जो है जब रिहेबिलिटेशन सेंटर के अंदर होते हैं वो जो है सिर्फ़ और सिर्फ जो है एक टेम्परेरी लिस्ट बनाते हैं कि हम जो है इन वजूहात की बेस पे जो है नशा करते हैं, और अगर हम इन वजूहात से बच जाएं तो हम नशा करना छोड़ देंगे। और वो टेम्परेरी रीज़न जो होती हैं, टेम्परेरी वजूहात जो होती हैं, वो सोशली एक्सेप्टेबल नहीं होती इनकी लाइफ के पैरामीटर्स के अंदर, जिसकी वजह से वो जो है नशा करना शुरू कर देते हैं। क्योंकि कभी भी नशा करने वाले को एक ट्रिगर जो है वो फोर्स नहीं करता, इनको मुख्तलिफ ट्रिगर जो हैं फोर्स कर रहे होते हैं, और वो जो है ड्रिलिंग कर रहे होते हैं इनके माइंड के अंदर बार बार कि नशा करो, इस परेशानी की वजह से नशा करो, इस ज़िंदगी के मोमेंट्स को एंजॉय करने के लिए नशा करो, आप तो बेवकूफ़ हो, आप तो परेशान हो, नशा करो परेशानी ख़त्म हो जाएगी, दुनिया आपको बेवकूफ़ समझती है, नशा करो आप समझदार बन जाएंगे। इस तरह के मुख्तलिफ जो ट्रिगर्स हैं उनकी लाइफ में आ रहे होते हैं, और वो ट्रिगर्स जो हैं उन्हें मजबूर कर देते हैं, और वो एक लिस्ट जो उन्होंने बनाई होती है वो सिर्फ बनाने की हद तक रह जाती है, उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर पाते। वो जो 12 स्टेप उनको सिखाए जाते हैं कि ज़िंदगी के कि आपने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, जो साइंटिफिक लिहाज से जो है अप्रूव्ड है, अगर उन स्टेप्स के ऊपर वो जो शख्स है नशा करने वाला वो अमल कर ले तो वो जो है कभी भी नशे के करीब नहीं जा सकता। लेकिन वो सिर्फ़ और सिर्फ वो जो है मेमोराइज कर सकता है शख्स, लेकिन
اس کا بھی وہ امپلیمنٹیشن نہیں کر پاتا. وہ جو ڈیلی روٹین اس نے جو ہے ریہیبلیٹیشن سینٹر کے اندر جو ہے گزاری ہوتی ہے اور اس کو مینیج کیا ہوتا ہے اور اس کے اوپر وہ جو ہے بہت آمادہ ہوتا ہے کہ میں گھر میں بھی جا کر اسی ہی ڈیلی روٹین کے پیٹرن کو جو ہے فالو کروں گا. لیکن یاد رکھیں جب پہلے دن جو ہے پیشنٹ گھر آتا ہے تو پہلے دن سے ہی اس کی ڈیلی روٹین ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اس کے جو سلیپنگ کا پیٹرن جو ریہیبلیٹیشن سینٹر نے ایک اسپیسیفائڈ کیا ہوتا ہے، دوبارہ ایک سائیکل پر لے کر آئے ہوتے ہیں، وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اس کی بھوک کا پیٹرن ڈسٹرب ہو جاتا ہے. ان کا جو ریلیجیس کانسیپٹ ہوتا ہے، اگر وہ مسلمان ہیں تو نمازوں کا جو پیٹرن ہوتا ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. پیشنٹ نہیں کرتے، نہ پیشنٹ ٹائم پر سوتے ہیں، نہ پیشنٹ ٹائم پر کھاتے ہیں، نہ پیشنٹ جو ہے ٹائم کے اوپر جو ہے نماز پڑھتے ہیں. پہلے دن سے ڈسٹربنس آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو ان وجوہات کی بیس پہ جو ہے وہ نشہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو اگر وہ شخص جو ہے پراپر ریہیبلیٹیشن سینٹر کے اندر سکھائے گئے جو طریقہ کار ہوتے ہیں، جو سکلز ہوتے ہیں، ان کے اوپر عمل کر لے اور ان کی جو ہے وہ پریکٹس کرتا رہے، بار بار اپنی جو ڈیلی روٹین ہے اس کے اندر پریکٹس کرتا رہے اور ایک سکیجول سیٹ کر لے اپنا کہ میں نے جو ہے اس ٹائم اس چیز کو جو ہے ایک بار دہرانا ہے، اور اس پریکٹس میں وہ جو ہے جو کچھ بھی اس نے ریہیبلیٹیشن سینٹر کے اندر جو ہے سیکھا ہوتا ہے، ایک ایسا جو ہے پیٹرن اور مینجمنٹ پلان بنائے کہ وہ جو ہے ہر چیز اس میں جو ہے ریویو کرتا رہے، تو وہ جو ہے نشے سے پاک زندگی گزار سکتا ہے. اور فیملی کو بھی چاہیے کہ وہ جس طرح جو ہے علاج کے دوران بہت زیادہ کانشیس ہوتی ہے نا کہ جب پیشنٹ جو ہے ریہیبلیٹیشن سینٹر کے اندر جو ہے ایڈمٹ ہوتا ہے، وہ ویسے ہی کانشیس رہیں اور ان کے علاج کے لیے سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے جو چیزیں ریہیبلیٹیشن سینٹر کے اندر مریض کو سکھائی جاتی ہیں ان کو خود ایک بار جو ہے وہ ریویو کریں، پیشنٹ سے پوچھیں، ان کے سائیکالوجسٹ سے پوچھیں اور پراپر ایک جو ہے پلان بنائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ سائیکالوجسٹ اور ریہیبلیٹیشن کی جو پوری ٹیم ہوتی ہے، جن لوگوں نے جو ہے پلان کیا ہوتا ہے کہ کس طرح ہم نے جو ہے پیشنٹ کو فالو اپ کے لیے بلانا ہے، کتنے ڈیوریشن بعد بلانا ہے، تو اس کو ضرور جو ہے وہ فالو کرتے رہیں تاکہ ان کا جو مریض ہے وہ دوبارہ نشے کی طرف نہ جائے. کوئی بھی پریشانی ہو، کسی بھی طرح کی پریشانی ہو، تو فیملی کو چاہیے کہ وہ پیشنٹ سے زیادہ کانشیس ہوں اور پیشنٹ کو جو ہے کنوینس کریں ریہیبلیٹیشن سینٹر کے اندر آ کر فالو اپ اٹینڈ کرنے کے لیے، تاکہ اس پریشانی کا فوری طور پر اسے حل مل سکے اور وہ جو ہے اپنی ایک عام زندگی گزار سکے، ایک نشہ فری زندگی گزار سکے اور وہ جو ہے ایک اچھا بیٹا، ایک اچھا شوہر، ایک اچھا باپ، ایک اچھا بھائی جو ہے وہ بن سکے. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو کائنڈلی لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. کوئی بھی کسی بھی قسم کا کویشچن ہو تو آپ مجھے جو ہے واٹس ایپ کر سکتے ہیں یا پھر جو ہے مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں. تو اوکے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان.